बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख और मैं हूं नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। मुजफ्फरगढ़ से अली हमजा की रिपोर्ट के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ में पंजाब फूड अथॉरिटी का ग्रैंड ऑपरेशन। मुजफ्फरगढ़ में ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मियारी खुराक की फराहमी के लिए सिली इंतज़ामिया और पंजाब फूड अथॉरिटी का ग्रैंड ऑपरेशन। स्टार्च की मिलावट पर बेकरी मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज। 2 फूड यूनिट सबके 1,40,000 रुपये जुर्माना आयद किए गए। फूड अथॉरिटी टीम ने मुख्तलिफ इलाकों में फूड पॉइंट्स का मुआयना किया। बदबूदार गोश्त, गैर मेयारी मसाले और फंगस लगी सब्जियां तलफ कर दी गई, जबकि खिलाफ वर्जियों पर मुतअद्दिद को वार्निंग नोटिस भी जारी किए गए। हुकाम के मुताबिक मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इज्तिमाआत और लंगर खानों के इतराफ़ खुराक की मियारी को खुसूसी निगरानी जारी है। इमरान महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्तफ़ाबाद में जश्न ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरकज़ी जुलूस मुस्तफ़ाबाद में जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान के ज़ेरे एहतमाम जश्न ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 45वां सालाना मरकज़ी जुलूस अक़ीदत व एहतराम से इख्तिताम पज़ीर हो गया, जिसमें बड़ी तादाद में अशकान रसूल ने शिरकत की। जुलूस की क़यादत पर पीर सैयद अली हैदर शाह बुखारी और पीर सैयद ज़ैनुल आबिदीन शाह बुखारी ने की। मुफ्ती मोहम्मद फैज़ान कादरी समेत उलमा, मशाइख और सियासी व समाजी शख्सियात शरीक हुए। दुरूदो सलाम, नातो और लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारों से फ़िज़ा गूंजती रही। इख्तिताम पर खुसूसी दुआ और लंगरों नयाज का अहतमाम भी किया गया। शफीक भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर सूफ़ी शायर हज़रत बाबा बुल्ले शाह के 3 रोज़ा उर्स की तकरीबात का आगाज़। ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी। बाबा बुल्ले शाह के उर्स में शिरकत के लिए मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से अकीदतमंद कसूर पहुँचने लगे। उर्स की तकरीबात के लिए इंतज़ामिया की जानिब से खुसूसी इंतज़ामात, महफ़िल नात, मुशायरा और समा का अहतमाम। बाबा बुल्ले शाह के उर्स के मौके पर ज़ायरीन की सहूलत और सिक्योरिटी के लिए खुसूसी प्लान तश्कील दे दिया गया। उर्स के मौके पर पुलिस की बारी नफरी तैनात, दाखिली व खारजी रास्तों पर सख्त चेकिंग जारी। वॉक थ्रू गेट्स और CCTV कैमरों के जरिए निगरानी, ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने का खुसूसी प्लान नाफिज कर दिया गया। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर में सालाना महफिल मिलाद का इनेकाद। कसूर में सालाना महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें सैयद इमाम हैदर शाह बुखारी, ज़ेब सजादा नशीन ख्वाजा दाइमुल हुज़ूरी कसूरी और मुमताज़ आलमदीन हाफिज़ शुबान अली तारी ने खिताब किया। मुकर्रीन ने कहा कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पूरी इंसानियत के लिए बेहतरीन नमूना है, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अमन, मोहब्बत, अदल, अख़ुवत और हुस्न अखलाक का जामिया दर्स है। उन्होंने कहा कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने का हकीकी तगाज़ा सीरत व सुन्नत को अमली ज़िंदगी का हिस्सा बनाना और माशरे मोहब्बत व भाईचारे को फ़रोग़ देना है। तकरीब में मुख्तलिफ़ शख्सियात ने शिरकत की और नातिया कलाम व नज़राना अक़ीदत पेश किया। इख्तिताम पर दुरूद व सलाम और मुल्क की सालमियत, यकजहती व इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ की गई। रिजवान अशरफ की रिपोर्ट के मुताबिक जोत सिंह वाला चक नंबर 13 में जश्न आज़ादी की तकरीबात। जोत सिंह वाला चक नंबर 13 में पंजाब स्कूल सिस्टम के ज़ेरे तमाम जश्न आज़ादी की तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें तलबा ने कौमी तराने, तकारीर और मिली नगमे के ज़रिए वतन से मोहब्बत का इजहार किया। इस मौका पर प्रिंसिपल सर सलाहुद्दीन ने कहा कि ऐसी तकरीबात बच्चों में हुब्बुल वतनी का जज्बा उजागर करती हैं। उन्होंने तलबा पर जोर दिया कि पाकिस्तान की तरक्की व खुशहाली के लिए मेहनत करें और मुल्क व कौम की खिदमत में अपना किरदार अदा करें। सर सलाहुद्दीन ने हुकूमत से मुतालबा किया कि आइंदा मौसम गर्मा की तातीलात का दुरानिया कम किया जाए, ताकि जश्न आज़ादी की तकरीबात बर वक्त मुनक़्क़िद की जा सकें। जश्न ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीबात में मलिक सैफ ममलूक खोखर की शिरकत। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और MN मलिक सैफ ममलूक खोखर ने जश्न ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में मुख्तलिफ मकामात पर मुनक़िदा तकरीबात में शिरकत की। उन्होंने राना टाउन में 14 शुबान की जानिब से मुनक़िदा जश्न ईद उल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानदार तकरीब में शिरकत की, जहाँ नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की गई और सीरत तैयबा व तालीमात नबी पर रोशनी डाली गई। तकरीब में अहले इलाका और मोअज़्ज़ज़ीन की बड़ी तादाद शरीक हुई। बादशाह मलिक सैफ ममलूक खोखर ने मुरीदवाल में ओम पठान की पजीर नीचे
عمر پٹھان کے عزیز کے نئے اسٹور کا افتتاح بھی کیا۔ اس موقع پر اہل علاقہ، معززین اور دوست احباب موجود تھے۔ انہوں نے اسٹور کے مالکان کو افتتاح پر مبارکباد دیتے ہوئے کاروبار میں ترقی، کامیابی اور برکت کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اسی طرح نوری چوک نیاز بیگ میں محبوب ٹھیکیدار کی جانب سے ہر سال منعقد کی جانے والی سالانہ محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی شرکت کی۔ محفل میں نعت خواں حضرات نے بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کیا، جبکہ مقررین نے سیرت طیبہ اور تعلیمات نبوی پر ایمان افروز گفتگو کی۔ اس موقع پر اہل علاقہ اور معززین کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں کچی کوٹھی میں ہر سال کی طرح اس مرتبہ بھی مسجد نبوی، خانہ کعبہ اور دیگر مقدس مقامات کے خوبصورت ماڈلز تیار کیے گئے، جن میں بچوں، بزرگوں اور عوام الناس نے بھرپور حصہ لیا۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے اس سالانہ روایت کا دورہ کیا۔ شرکا نے شاباش دی اور ان کی حوصلہ افزائی کی۔ انہوں نے عوام میں انعامات بھی تقسیم کیے، اہل علاقہ کی خوشیوں میں شریک ہوئے۔ وفاقی وزیر مملکت برائے فوڈ سیکیورٹی ریسرچ ملک رشید احمد خان کا پیمز ہسپتال کی MCH بلاک کی نرسری میں پیش آنے والے دل خراش آتش زدگی کے واقعے میں 14 نومولود بچوں کے جاں بحق ہونے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ ملک رشید احمد خان نے معصوم بچوں کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ آتش زدگی کے اس اندوناک واقعے پر دل افسردہ ہے۔ بچوں کے والدین کے دکھ اور غم میں برابر کا شریک ہوں۔ اللہ تعالیٰ معصوم بچوں کے والدین اور اہل خانوں کو عظیم ناقابل تلافی نقصان پر صبر جمیل عطا فرمائے اور انہیں یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق دے۔ وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان نے اس معاملے کی فوری تحقیقات اور ذمہ داران کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کا مطالبہ بھی کیا۔ بہترین صحافتی کارکردگی پر حافظ نعمان چودھری کی پذیرائی۔ مصطفیٰ لیلانی جماعت اہل سنت مصطفیٰ لیلانی کی جانب سے لیلانی پریس کلب کے صدر حافظ نعمان چودھری ان کی بہترین، باوقار اور ذمہ دارانہ صحافتی خدمات کے اعتراف میں خصوصی اعزاز سے نوازا گیا۔ اس موقع پر آستانہ عالیہ خانوہارنی شریف کے سجادہ نشین پیر سید زین العابدین شاہ نے اپنے دست مبارک سے حافظ نعمان چودھری کو شیلڈ پیش کی اور دستار بندی بھی کی۔ اس پروقار تقریب میں جماعت اہل سنت مصطفیٰ لیلانی کے اراکین اور دیگر معزز شخصیات نے شرکت کی۔ حافظ نعمان چودھری ایک باصلاحیت، محنتی اور ذمہ دار صحافی کے طور پر اپنی منفرد پہچان رکھتے ہیں۔ جماعت اہل سنت مصطفیٰ لیلانی کے تمام اراکین مبارکباد کے مستحق ہیں، جنہوں نے ایک باصلاحیت صحافی کی خدمات کو سراہتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کی۔ حافظ نعمان چودھری کو یہ اعزاز دل کی گہرائیوں سے مبارکباد ہو۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحافت کے میدان میں مزید کامیابی، عزت اور استقامت عطا فرمائے۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق چودھری امجد مان کے اعزاز میں جاپان میں پروقار اشائیہ معروف سیاسی و سماجی شخصیات کی شرکت۔ معروف سینئر ترین اور ہر دل عزیز جاپانی شخصیت سید ابراج شاہ اور چودھری ناصر محمود گجر کی جانب سے پاکستان سے جاپان تشریف لانے والے معروف شخصیت چودھری امجد مان کے اعزاز میں ٹوکیو کے پوش اور ساحلی علاقے ادیبا سٹی کے معروف امریکن ریسٹورنٹ میں ایک خوبصورت اور یادگار اشائی کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں جاپان کی نمایاں سیاسی، سماجی اور کمیونٹی شخصیات نے شرکت کی، جن میں ملک ارشد PP جاپان کے صدر شاہد مجید، احسان کمبو، عامر علی جمشید، علی معروف جمی، طارق بھٹی، شیخ عارف، PTI جاپان کے رہنما جاوید نیازی، راحت علی اور میاں نعیم سمیت دیگر معززین شامل تھے۔ اس موقع پر میزبان سید ابراج شاہ چودھری ناصر محمود گجر نے چودھری امجد مان کا پرتپاک استقبال کیا، ان کے جاپان آمد پر نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ شرکائے عشائیہ نے بھی چودھری امجد مان کے ساتھ ملاقات کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے باہمی محبت، اخوت اور پاکستان و جاپان میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے درمیان مضبوط روایت کو اہمیت پر گفتگو کی۔ پروقار عشائیہ خوشگوار ماحول میں جاری رہا، جہاں شرکا نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا اور اس خوبصورت محفل کو ایک یادگار ملاقات قرار دیا۔ پھول نگر میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 4 ملزمان گرفتار۔ DPO قصور آفتاب پرلوان کی ہدایت پر منشیات کے خاتمے کے لیے قصور پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں۔ SHO صدر پھول نگر اسلم بھٹی نے پولیس ٹیم کے ہمراہ پھول نگر کے مختلف علاقوں میں کریک ڈاؤن کرتے ہوئے نام زمان اور ریکارڈ یافتہ 4 منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان کے قبضے سے 7 کلو گرام سے زائد چرس اور 1 کلو گرام سے زائد آئس برآمد ہوئی۔ گرفتار ملزمان پھول نگر کے مختلف علاقوں میں منشیات کا مکروہ دھندہ کر کے
नौजवान नस्ल को नशे की लानत में मुब्तला करने मुलव्विस थे। पुलिस के मुताबिक जुल्ली के रहायशी फरूक उर्फ फरूकी जट के कब्जे से तकरीबन 4 किलोग्राम चर्स बल्कि जबकि बिग्याना के रहायशी असगर से 1 किलोग्राम से जायद आइस बरामद हुई। इसी तरह लंबे जागीर के रहायशी राना कलीम वल्द अलीम खान और राना साबिर वल्द फूल मोहम्मद के कब्जे से 1.5 किलोग्राम चर्स बरामद की गई। पुलिस ने गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ इम्तनाई मंशियात एक्ट के दफात के तहत अलग अलग मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। DPO कसूर आफ्ताब पुरलवान ने कहा कि जिला कसूर को ड्रग फ्री बनाने के लिए मंशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां बिला इम्तियाज जारी रहेंगी। खसूसी अफराद के एजाज में जश्न ईद उल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में पुरवकार जोराना कसूर से एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न ईद उल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में अंजुमन खैरियान कसूर के ज़ेरे तमाम खसूसी अफराद बिलखसूस समाअत और गवाही की सलाहियत से महरूम अफराद के एजाज में पुरवकार जोराने का अहतमाम किया गया। तकरीब का इनेकाद सदर अंजुमन ताजरान कसूर और मरूफ समाजी शख्सियत हाजी मोहम्मद अकरम मुगल की रहायशगाह पर हुआ, जिसमें सैकड़ों खसूसी अफराद ने शिरकत की। तकरीब में चेयरमैन अंजुमन शहरियान कसूर डॉक्टर मोहम्मद शफीक, चेयरमैन अंजुमन राइया पाकिस्तान हाजी मोहम्मद अकरम जकी, शहजाद साजिद, मेज़बान हाजी मोहम्मद अकरम मुगल और साबिक DCO कसूर अब्दुल जब्बार शाहीन समेत दीगर मौजूद शख्सियात ने शिरकत की। इस मौका मुकारी ने खिताब करते हुए कहा कि जश्न ईद उल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत, अखुवत, भाईचारे, इंसानियत से महरूम और हमदर्दी और खिदमत खल्क का दर्स देता है। खसूसी अफराद माशरे का अहम हिस्सा है और उनकी हौसला अफजाई, इज़्ज़त व एहतराम और खुशियों में शमूलियत हम सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी है। साबिक DCO कसूर अब्दुल जब्बार शाहीन ने अपने खिताब में सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जश्न ईद उल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत व बरक़ात पर रोशनी डाली और खसूसी अफराद के लिए इस खूबसूरत तौर बामकसद तकरीब के इनेकाद पर मेज़बान हाजी मोहम्मद अकरम मुगल को खिराज तहसीन पेश किया। आखिर में मेज़बान हाजी मोहम्मद अकरम मुगल ने तमाम मौजूद मेहमानों और खसूसी अफराद का तकरीब में शिरकत करने पर शुक्रिया अदा किया और कहा कि खसूसी अफराद को माशरे में इज़्ज़त, मोहब्बत और बराबरी का मकाम देना हम सब की जिम्मेदारी है। तकरीब के इख्तिताम पर शुरा ने तवाज़ो पर पुरतकल्लुफ़ ज़राने से भी की। अब तक इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए YouTube पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।